الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال النبي صلى الله عليه وسلم الاقتصاد في المعيشة نصف المعيشة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أفضل كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في أوسط كلامنا اللهم صل على سيدنا مولانا محمد في آخر كلامنا معزز سامعين الكرام ساری مخلوق اللہ تبارک تعالیٰ کی پیدا کی ہوئی ہے اور ساری مخلوق میں نظام اللہ تعالیٰ ہی کا چلتا ہے، حکم اسی کا چلتا ہے، الا لہ الحکم والامر، نہ اسی کے چاہنے سے کچھ ہوتا ہے اور نہ کسی کے بگاڑنے سے کچھ بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی مرضیات کو اب تک چلا رہے ہیں، دنیا کی جس طاقت نے بھی اللہ کی طاقت سے اللہ کی قوت سے ٹکر لی وہ پاش پاش ہو گئی۔ صفحت ہستی سے اس کا وجود ختم ہو گیا اور جو اللہ تعالیٰ کی طاقت کے سامنے اور قوت کے سامنے جنہوں نے سر تسلیم خم کیا، مانا اللہ کی طاقت کو قوت کو، اللہ نے انہیں غریبی میں چمکایا، پردیسی میں چمکایا، نہ ہونے کی حالت میں چمکایا اور ایسا چمکایا کہ اس چمک دمک کے سامنے وقت کی حکومتیں بے رونق ہو کر رہ گئی۔ یہ اللہ کا نظام ہے، اللہ کی دنیا بنائی ہوئی ہے، نہ کسی حکومت نے اس دنیا کو بنایا ہے، نہ کسی بادشاہ نے بنایا ہے۔ دعوے کرنے والے آئے اور اللہ کی طاقت کی سامنے ایک فن نہیں رک سکے، ایسا اللہ نے ان کا نام و نشان مٹایا اور ایسا اللہ نے ان کے وجود کو ختم کیا کہ معلوم ہوتا ہے کہ ان کا وجود کبھی ہوا ہی نہیں۔ بھلائی اسی میں ہے،
जो रास्ता जिस चीज के लिए बनाया गया है वो सवारी उसी में चलाए। पटरियां बिछाई गई रेल की ट्रेन चलने के लिए, अल्लाह ने पानी बनाया कश्तियां चलने के लिए, अल्लाह ने सड़कें बनवाई, हाईवे बनाया, स्टेटवे बनाया गाड़ियां चलने के लिए। अब अगर एक आदमी कश्ती को पटरी पर चलाए और ट्रेन को पानी में चलाए और गाड़ियों को वो रेगिस्तान में चलाए, ये बनाने वाले की मंशा के खिलाफ और मर्जी के खिलाफ ये काम है। आदमी को मौत आ सकती है लेकिन मंजिल नहीं मिल सकती। अल्लाह ने जब ये दुनिया बनाई तो इस दुनिया का एक मकसद बनाया, इस दुनिया में इंसानों को पैदा कर एक काम अल्लाह ने इंसानों के जिम्मे सुपुर्द किया। अकलमंद शरीफ हलाली इंसान वो है जो अल्लाह तबारक ताला के बनाए हुए मकसद को समझकर उसी रास्ते पर चले। अकल दौड़ाकर, होशियारी दिखाकर अगर वो ट्रेन को समंदर में चलाएगा, अंजाम आपके सामने है, गाड़ियों को रेगिस्तान में चलाएगा, अंजाम आपके हाथ में आपके सामने है। अल्लाह ने दुनिया बनाई, दुनिया की चीजें बनाई और कहा कि ये दुनिया तुम्हारे लिए है, तुम दुनिया के लिए नहीं हो। इन दुनिया खुलिखत लकुम व इन्नकुम खुलिखतुम लिलआखिरा। ये जमीन, ये चांद, ये सूरज, ये सितारे, ये समंदर, ये दर, ये शजर, ये हजर किसके लिए है? ये तुम्हारे लिए है। और तुम किसके लिए हो? व इन्नकुम खुलिखतुम लिलआखिरा, आखिरत की तैयारी के लिए, कब्र की तैयारी के लिए और जन्नत में महलात बनाने के लिए, हूरों से निकाह करने के लिए तुम्हें पैदा किया गया है। ये अल्लाह का बनाया हुआ निजाम है। इस निजाम को जो मानेगा वो कामयाब होगा, जिस गाड़ी को जिस रास्ते में चलना है चलाएगा वो कामयाब होगा। इस निजाम को उलट पलट करेगा तो जैसे कोई आदमी ट्रेन अगर पानी में चलाता है तो तबाही बर्बादी उसकी मुकद्दर है। तो आदमी हलाल के रास्ते को छोड़कर, अल्लाह की रजामंदी के रास्ते को छोड़कर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुशनूदी के रास्ते को छोड़कर सूद के रास्ते को अपनाएगा, हराम के रास्ते को अपनाएगा, दुनिया को अपना मकसद बनाएगा, माल को अपना वजीफा बनाएगा, रुपये और पैसे को अपनी जिंदगी का महवर बनाएगा, पत्थर, गारे और मिट्टी और इमारतों पर अपनी मेहनत करेगा। कोई शक नहीं है इस बात में उसकी जिंदगी की तबाही और बर्बादी के बारे में। इस मकसद के लिए अल्लाह ने इंसान और जिन्नात को पैदा ही नहीं किया। वमा खलकतुल जिन्न والانس الا ليعبدون, अल्लाह ताला फरमाते हैं मैंने इंसान और जिन्नात को मेरी इबादत के लिए पैदा किया है। ये बहुत बड़ा काम है इंसानों के जिम्मे जो सुपुर्द किया गया है कि तुम मेरी नमाज पढ़ो, मेरा कुरान पढ़ो, मेरे नाम का जिक्र करो, मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद का नजराना भेजो, ये ड्यूटी है तुम्हारी। आपने एक आदमी को ड्राइवर बनाकर रखा, अपने ऑटो का, टैक्सी का और घर की कार का, बजाय वो गाड़ी चलाने के बागबानी का काम करे, बैतुल खला साफ करने का काम करे और बिल्डिंग की तामीर में मेहनत और मशक्कत का काम करे, आप उसको कबूलेंगे? आप कहेंगे ना बाबा, अगर से तुम इतने मेहनती काम कर रहे हो, तुम्हें किस काम के लिए रखा गया है,
برائے مہربانی آپ وہ کام کیجیے گا. اللہ نے ہمیں دنیا میں آخرت کے لیے پیدا کیا, جو دین کی روشنی میں علاؤالدین کا چراغ لے کر ڈھونڈنے سے یہ چیز انسانوں میں مسلمانوں میں نظر نہیں آتی. کہیں نظر آتا ہے آپ کو یہ اونچی فلک نما عمارتیں, یہ انٹرویو کے لیے قطار, یہ لوگوں کے نعرے, آؤ میرا مال خرید لو, میرا مال اصلی ہے, یہ زمین اور یہ بلڈنگوں کے وظیفے, یہ مہنگائی کا رونا, یہ مال و دولت اور ثروت کے ترانے اور ان کے مرثیے گانا, کہیں پتہ لگتا ہے آپ کو؟ بازار کو چھوڑیے, کال سینٹر, سافٹ ویئر, ہارڈ ویئر, جو آفیسز ہیں, پیسہ کمانے کی ٹاٹا برلا کی مشینیں ہیں, کارخانے, آپ انہیں چھوڑیے, آپ اللہ کے گھر میں دیکھیے, کعبۃ اللہ میں دیکھیے, جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اور مقدس طاہر و مطہر چہرے, مدینہ المنورہ اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں دیکھے کہ وہاں آدمی اگر مانگتا ہے اللہ سے کیا مانگتا ہے, مال دے دے, دولت دے دے, روپیہ دے دے, پیسہ دے دے, مقدمہ حل کر دے, اور فلاں پراپرٹی بن جائے, فلاں زمین کا میں مالک ہو جائے, یہ کہاں نظر آ رہا ہے؟ اللہ کے کعبے کے پاس جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مسجد نبوی کی ریاض الجنہ, اور وہ آقائے دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اپنی امت کے دلوں کے اندر دنیا کی نفرت کو پیدا کیا. آپ نے فرمایا کہ اب دنیا جیوا, دنیا ایک مردار کی طرح ہے, وہ طالب کی لاب اور اس کا طلبدار کتا ہے. لوگ پوچھتے ہیں نا کہ فلاں خطیب صاحب کتے کا لفظ استعمال کرتے ہیں اور سور کا لفظ استعمال کرتے ہیں, کیا ہمارے محبوب, ہمارے آقا, ہمارے مشرف, ہمارے مربی رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ الفاظ استعمال کیے؟ حدیث ہے, دیکھیے, الدنیا جیفا, دنیا مردار ہے, مری سڑی ہوئی چیز ہے, وہ طالب و حاصلات اور اس کے طلبگار جو لوگ ہیں وہ کتے ہیں, وہ کتے ہیں. نماز کے وقت بیپار کرنے والا, نماز کے وقت بیچنے والا, خریدنے والا, نماز کے وقت پینٹ مارنے والا, نماز کے وقت تیاکی چلانے والا, نماز کے وقت جو ہے کاروبار کرنے والا, سافٹ ویئر انجینئر, ہارڈ ویئر انجینئر, اور جلدی کپڑا سینے والا, سوار جوتا سینے والا, دودھ بیچنے والا, سبزی بیچنے والا, مکینک, گاڑیوں کی مرمت کرنے والا, میرے آقا نے فرمایا کہ اللہ کے نبی کے منادی نے جب یہ کہا حیا للصلاۃ حیا للفلاح, آ جاؤ نماز کی طرف, آ جاؤ کامیابی کی طرف, یہ کون سی چیز ہے؟ یہ مردار ہے اور ان میں لگے ہوئے دنیا کے ذلیل کتے ہیں. یہ آقا نے فرمایا, یہ دنیا نے اللہ تعالی نے جو مقصد کے لیے انسانوں کو پیدا کیا, یہ نظر آتا ہے آپ کو؟ آقا نے کہا ان کے طلبگار کتے ہیں, کتے, کتوں کی بھیڑ نظر آتی ہے, حیوانوں کی جماعت نظر آتی ہے. علماء کرام نے کتابوں کے اندر لکھا ہے, حدیث پاک میں سرور کونین آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سوچ کر سمجھ کر پوری فراست نبوت کے ساتھ آپ نے دنیا کے تعلیم کو کتا کہا ہے. کسی کو دیکھو نماز چھوڑ کر دنیا میں لگا ہوا ہے, کسی کو دیکھو دنیا کے بغیچے میں لگا ہوا ہے. آپ کہیں کہ مولانا صاحب یہ دنیا ہے اور اس دنیا کے اندر محنت کرنی پڑتی ہے, دنیا میں بھی اچھا, آخرت میں بھی اچھا, اس میں حدیث میں برائی نہیں ہے کہ مومن اچھی زندگی گزارے, مومن مال والی زندگی گزارے. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مالدار تھے, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایک وقت وہ آیا کہ ریشمی رومال سے
और रेशमी कपड़े से अपने नाक को साफ किया करते थे। सहाबा किराम में जहाँ वो दौर आया कि पेट पर पत्थर बांधा करते थे, एक दौर वो भी आया कि सहाबा किराम पर फुतुहात का दरवाजा खुला, सोने और चांदी के जखीरे लगे। मैंने आपको बताया हजरत सैयदुना अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब सोना अपने घर से निकाला करते थे तो कुल्हाड़ी मार कर जैसे चट्टान हो पत्थर की, ऐसे चट्टान की आपके घर में सोने की, उसे मार कर आप सोना निकाला करते थे। तो जहाँ वो हालतें आई हजरत सहाबा इकराम पर, तो ये हालतें भी आई। अगर हम बिल्डिंग में तो दौलत उनके साथ आई तो हमारा बिल्डिंगों का बनाना, हमारे कारोबार को फरोग देना, हमारा करोड़पति बनना, हमारा अरबपति बनना, हमारा दुनिया की हर ज्ञान के अंदर जो है अपने खजाने को बाकी रखना, लाखों के अंदर जोरू के गुनाम बनकर मानों की हिफाजत करना, क्या बुरा है। हजरत उस्मान के साथ गमी का नजर आया, ये माल होगा तो हज करेंगे, ये माल होगा तो गरीबों की मदद करेंगे, ये माल होगा तो ज़कात देंगे, ये माल होगा मस्जिदों की मदद करेंगे, ये माल होगा मदारिस की मदद करेंगे, ये माल होगा मुजाहिदों के लिए ज़ादे राह देंगे। अब जब आप मना कर रहे हैं तो माल हिला होगा तो हज कहाँ से करेंगे। क्या सहाबा किराम के पास माल नहीं था। हजरत अकदस मौलाना अशरफ अली थानवी खुद करते हो, ये जो अकाबिरीन है, बुजुर्गान दीन है, ये औलिया है, इनकी हर बात ईमान वाली बात होती है और फिरासत वाली बात होती है। हजरत अकदस मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने इन तमाम सवालों का जवाब एक चुटकी के अंदर दे दिया। हजरत ने फरमाया, हजरत सहाबा इकराम के बारे में ये मशहूर है कि हजरत साद इब्ने वक्कास रजी अल्लाह तआला जब जिहाद के लिए जा रहे थे, रास्ते के अंदर समंदर आया। अल्लाह ताला से दुआ किया, बारी ताला हम कारोबार के लिए नहीं जा रहे हैं, हम तिजारत के लिए नहीं जा रहे हैं, ए अल्लाह फी सबीलिल्लाह तेरे रास्ते के अंदर मरने मिटने के लिए और जामे शहादत पेश करने के लिए जा रहे हैं, बारी ताला हमें ये समंदर रास्ता पार करा दे। तो चुनाते घोड़ों को दौड़ाया समंदर पर। हजरत साद रजी अल्लाह तआला ने रावी बयान करते हैं कि सारा लश्कर समंदर पर ऐसे दौड़ रहा था टापे मार मार कर, जैसे रेतीले और सख्त जमीन पर घोड़ा दौड़ा करता है, हत्ता के उनके जो खुर थे, उनके जो पैर थे, समंदर का एक पानी का कतरा उन्हें लगा हुआ नहीं था। हजरत अकदस मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि लोग हजरत सहाबा किराम की करामतें और उनकी बुजुर्गियों को बयान करते हुए कहते हैं कि समंदर पर वो चले और उनके पैरों पर और उनके घोड़ों के सुम और खुर पर जो है पानी का खतरा नहीं लगा। हजरत अकदस मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे, इससे बड़ी करामत हजरत सहाबा किराम की ये थी कि जब दुनिया समंदर से बड़े मिकदार के अंदर उनके पास आई और उस पर से वो गुजर गए, लेकिन दुनिया का मान और दुनिया की मोहब्बत और दुनिया का पानी का खतरा उनके पैरों को छू ना सका। आज दुनिया का कोई दाढ़ी मुंडा कमीना, आज दुनिया का कोई कुत्ता, आज दुनिया का कोई हरीफ और लानती, आज दुनिया का कोई पुजारी, खबरदार हजरत सैयदना उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु का पाकिस्तान मुकद्दस नाम लेने की जुरत ना करे। अपना नसब कारून से मिलाए, अपना नसब सज्जाद से मिलाए, बुश से मिलाए, टोनी मिलर से मिलाए, टाटा बिरला के मालिकों से मिलाए कि वो मालदार से हम भी मालदार हैं, वो इमारत वाले से हम भी इमारत वाले हैं, वो किले वाले से हम भी किले वाले हैं। कमीनो जुरत न करना चिपन चलाकर रिश्वतें लेकर बिल्डिंगों की पूजा कर जोरू का पेजार और गुलामी कर अनाज की पूजा कर ये सहाबा इकराम के मुकद्दस नाम कहीं गंदी जबान पर न लाना कि हम उनकी नक्काली कर रहे हैं। हजरत अकदस मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इनकी मिसाल तो ऐसी है कि मैं बाजार का गुजरगा हूँ लेकिन खरीदार नहीं हूँ। ये बाजार से गुजरे हैं लेकिन बाजार के खरीदार नहीं बने हैं। आप अपने इलाके से नूरानी मस्जिद तक यहाँ जुमा पढ़ने के लिए आए हैं,
اگر آپ کو اللہ کی قسم دے کر پوچھا جائے کہ آپ نے کتنی گاڑیوں کو دیکھا, آپ نے کتنی لڑکیوں کو دیکھا, آپ نے کتنی کاروں کو دیکھا, آپ نے کتنے سگنلوں کو جم کیا, آپ نہیں بتا پائیں گے. کہیں گے مولانا صاحب ہمارے سفر کا مقصد ہم کلالی نگر سے مارکیٹ سے یا دور دراز علاقے سے آئے ہیں تو راستے میں گاڑیاں گننے کے لیے نہیں, آدمیوں کو شمار کرنے کے لیے نہیں, ٹریفک سگنلوں کو ہم جو ہے مرد شماری کرنے کے لیے نہیں, ہمارا مقصد اللہ کی باتیں سننا ہے, آخرت کی باتیں سننا ہے, ایمان کو تازہ کرنا ہے. جیسے آپ اپنے سفر کے اندر سفر کی درمیانی چیزوں کو آپ ڈھونڈتے نہیں, تلاشتے نہیں, شمار کرتے نہیں, آپ کو عدالت کے اندر جانا ہے, آپ کو اپنی بیمار ماں کی عیادت کرنے کے لیے جانا ہے, آپ کی بیگم صاحبہ ہاسپٹل کے اندر جو ہے ڈلیوری کی درد دہ کے لیے ایڑیاں رگڑ رہی ہیں, آپ تیزی کے ساتھ جا رہے ہیں, آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ نے راستے میں وہ پھول دیکھے, وہ باغ دیکھے, اور وہ بیٹے دیکھے, اور وہ ایگزیبیشن دیکھا, آپ کو غصہ آ جائے گا. حضرات صحابہ کرام اس دنیا سے گزرگاہ تو تھے, اس دنیا کے مسافر تو تھے, لیکن وہ آخرت کے طلبگار تھے, ان کی منزل آخرت تھی. نہ انہوں نے یمن کے بازار سے کچھ خریدا, انہوں نے طائف کے بازار سے کچھ خریدا, اس دنیا سے کوئی ان کا سروکار نہیں تھا, اور جن کے پاس مال آیا بھی اور جن کے پاس دولت آئی بھی اور جن کے پاس خزانے آئے بھی, قرآن کہتا ہے ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء. حضرت عثمان غنی کبھی نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر یہ دعا نہیں تھی, مولا مجھے کرائے کے دکان سے زیادہ مکان دے دے, مولا میں آج ریٹیلر بیپاری ہو, مجھے ہول سیل بیپاری بنا دے, مجھے ایجنٹ بنا دے. کتاب الدعا سیاست کی کتابوں کے اندر موجود ہے. ایک صحابی ایک ولی کے بارے میں آپ یہ ثابت کر دیں کہ انہوں نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کی ہو کہ مولا مجھے امیر بنا دے, مجھے ذاتی مکان والا بنا دے, ایکڑ زمین والا بنا دے, اے اللہ میرے باغیچے میں پھل لگا دے, پھول لگا دے, اور میرے باغیچے کے اندر سب سب سے تازہ بھی آ جائے. ایک مثال آپ بتا دیں. آقا کے زمانے میں ایک صحابہ کی جماعت جو غریب تھی, نادار تھی, مفلس تھی, اتنی غربت اور اتنا افلاس کہ فرماتے ہیں آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھ کر صحابہ کرام ایک صحابی کے سر پر پیٹ پر دوسرا صحابی اپنی شرمگاہ اور بسر بھیج پاتا. چادر اتنی نہیں تھی کہ سارے جسم کو چادر سے ڈھاکا جائے, اتنی چھوٹی چادر ہوتی کہ ایک صحابی دوسرے صحابی کی قوم طبقہ ہے, یہ کون طبقہ ہے, یہ وہ طبقہ ہے جس کو میرے اللہ کے قرآن نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذلک لمن تقی ربہ, اللہ ان سے راضی ہو گیا, وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ کون طبقہ ہے بدر میں شہید ہونے والا, یہ کون طبقہ ہے احد میں شہید ہونے والا, یہ کون طبقہ ہے آقا سے پیچھے اقتدا کرنے والا, یہ کون طبقہ ہے آقا کے حکموں پر اپنی جان نچھاور کرنے والا, یہ کون طبقہ ہے آقا کے ایک حکم پر اپنی آل اولاد کو قربان کرنے والا. اور حالت کہتے ہیں کہ ہمیں شرم آتی تھی کہ آقا کہیں ہمارے سطر کو نہ دیکھ لیں, ہمارے جسم کی طرف آپ کی نگاہ نہ پڑ جائے, یہ حالت تھی. ایسی حالت میں بھی آخرت کی طلب اور آخرت کی جستجو, صحابہ کرام کا ایک طبقہ غلبا تھا, یہ جو غریب نادار اور مفلس صحابہ تھے انہوں نے اپنا ایک امیر بنایا, کہا کہ چلو آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جاتے ہیں, کیا درخواست لے کر, کیا اپلیکیشن لے کر, ایجنڈا لے کر, میمورینڈم لے کر. اللہ نے ابو بکر کو دیا, اللہ نے عثمان کو دیا, اللہ نے طلحہ اور زبیر کو دیا, اللہ ہمیں کیوں نہیں دے رہا ہے؟ اے آقا آپ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی مکان دے دے. اس وقت مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم, اس وقت جو بنی ہوئی پختی عمارت ہے, پورے صحابہ کرام کے مکانات, ان کے باغات, ان کے کنویں, ان کا بازار, ان کے رشتے دار سب وہیں میں رہا کرتے تھے. اندازہ لگائیے
कितने बड़े बड़े अपॉइंटमेंट हुए होंगे। मदीनवी सल्लम का आपने देखा होगा उम्रे के मौके पर, हज बैतुल्लाह के मौके पर। अगर नहीं तो आप इंटरनेट के अंदर देखिए, आप तस्वीरों के अंदर देखिए, आप तारीख की किताबों का मदीने मदीने मुनव्वरा की तारीख हिस्ट्री उठाकर देखिए कि कितनी मरतबा इसकी तौसी की गई, बढ़ाया गया। साफ़ है रहमतुल्लाह अलैह के दौर के अंदर जो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रकबा है, ये वो रकबा है कि जिसके अंदर अल्लाह के हबीब पाक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारी तमाम 8 और 9 माओं के अपार्टमेंट, बंगले, मेहमानों के आने की जगह, मेहमानों के जाने की जगह, बादशाहों के वजूद आने की जगह, बादशाहों को रुख्सत करने की जगह, और जिहाद के लिए बच्चे तैयार करने की जगह, औरतों की तालीम और तरबियत की जगह, नौजवानों के खेल की जगह, मदरसे की जगह, और ये इनके बागात, इनके कुएं और इनके दुकानें, इनके खरीदो फरोख्त कितना इस वक्त जो मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रकबा है। कब्रिस्तान कहां मना करता है? आपका अपने दादा का दौर होगा, अपने वालिद का, नाना का, शहर के बाहर अगर कर्नाटक में, आंध्र में और तमिलनाडु के किसी बिहार में कोई गांव हो, कब्रिस्तान कहां मनाता है आदमी? अपने घर के सामने, अपनी मस्जिद के बगल में। कब्रिस्तान बनाने का दस्तूर और कब्रिस्तान बनाने का कानून ये है कि कब्रिस्तान कभी भी आबादी से बाहर बनाया जाता है। बेंगलोर एक छोटा पड़ा हुआ शहर था, अगर इधर हाथ मार के मैसूर रोड का कब्रिस्तान, अगर उधर हाथ मार के कैंडी रोड का कब्रिस्तान, अगर इस तरफ हाथ मार के कुतुब शाह का कब्रिस्तान, ये 3 कब्रिस्तान थे जो शहर बेंगलोर को इहाता किए हुए थे, और आदमी को इन कब्रिस्तानों तक जाने के लिए बड़ी मशक्कतें करना पड़ती थी। बैलगाड़ी में रखकर, घोड़े गाड़ी में रखकर जनाजों को ले जाना पड़ता था। आबादी से इतने दूर ये कब्रिस्तान बने थे। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नतुल बकी, जन्नतुल बकी जो कियामत में सबसे पहले वहां के मुर्दे उठेंगे। अल्लाह के हबीब पाक आहाए दो आलम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन मुर्दों की शफाअत फरमाएंगे। अल्लाह ताला हमें उन्हीं में शुमार फरमाए, चाहे वहां रहकर चाहे यहां मरे। ए अल्लाह तो खादिर मुतलक है, ये जमीन तेरा हुक्म मानती है, ये जिस्म तेरा हुक्म मानता है, ये फरिश्ते तेरा हुक्म मानते हैं। मौला हमारे दिलों की चमक है कि तेरे महबूब ने फरमाया कि अगर मरना हो तो महबूब के शहर में मरे। अब दुनिया में इतना आसान नहीं है कि कोई आदमी वीजा ले जाकर वहां पर रह जाए, मार कर भगा देते हैं। कुछ हवाली मुल्क ऐसे बने हैं, तलब तो यही है, तलब तो यही है तेरे महबूब के शहर में हमारी मौत हो। मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ आका के हुजरात हैं और जहाँ जन्नत का टुकड़ा है, ए जहाँ आकाए आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमाम अम्मिया इमामत फरमाया करते थे। मौला दिल की तलब तो यही है कि लाशें हो और जनाजे हो और हमारी नमाज जनाजा वही हो, लेकिन तू काबिर मुतलक है कि हमारी दुख की वसीलत से, हमारे आमाल की नहुसत से हम कब्रिस्तान में मर जाए, हम हिंदुस्तान में, दुनिया के किसी चक्के में, फिजाओं में मर जाए। ए अल्लाह को काबिर मुतलक है कि हमारी अरवाह को वहीं से उठाना, हमारी अरवाह को आका के जवार से उठाना, हमारी अरवाह को जहां जन्नतुल जहीन है, सैकड़ों 1,70,000 के करीब सहाबा किराम मदफून है, हमारी नमाज, हमारा रोजा, हमारे आमाल, हमारी तिलावत, हमारा जिक्र ऐसा नहीं है कि मौला तेरे दरबार में पेश कर हम यूं कहें कि इस अमल के बदले हमें जन्नत दे दे, हमारी तिलावत के बदले। आज हम जो है फजर की नमाज के बाद किताब पढ़ते हैं, हमारे शेख हजरत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब दामत बरकात होंगी, वहां नमाज की कैफियत हजरत से लिखी है। एक नमाज वो है अखसुल खवास की नमाज, के नमाज के अंदर है कि ऊपर से पत्थर गिरा और अंगूठे कट गए और जिस्म से खून बहने लगा, और आपने सुना हजरत सैयदना उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह तआला जब नमाज पढ़ा रहे थे, वे सीने
آپ پر تیر چلایا، تلوار چلایا، خون نکلنے لگا. لوگوں نے پوچھا کیا خون نکلنے سے وضو نہیں ٹوٹتا؟ کیا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو پتا تھا؟ نماز کی حالت میں تیر لگ جاتے تھے. یہ فصل الخواص کی نماز تھی کہ نماز کے اندر ان کے تیر نکالے جاتے تھے، ان کے جسم کے ٹکڑے ہو جاتے تھے، ان کے سروں پر آ کر پرندے بیٹھ کر مجسمے اور پتھر سمجھ کر بیٹھ کر چلے جاتے تھے. یہ فصل الخواص کی نماز کے مخصوص طبقے کی نماز ہے. خاصوں میں خاص اولیاء حضرت پیران پیر رحمت اللہ علیہ، حضرت خاتم نام پیر رحمت اللہ علیہ، حضرت مولانا زکریا صاحب رحمت اللہ علیہ، حضرت کی سلطان سے ہی اقصر الخواص کی نماز. پھر کہا کہ خاص لوگوں کی نماز ہے. خاص لوگوں کی نماز یہ ہے کم سے کم نماز کے ارکان وہ صحیح ادا کریں، کہ بھائی قرآن صحیح پڑھیں اور خواب صحیح باندھے، نگاہ صحیح جگہ رکھے. یہ خاص لوگوں کی نماز. پھر کہا کہ عام لوگوں کی نماز کے کم سے کم نماز کے جو فرائض ہیں اور نماز کے جو واجبات ہیں اسے ادا کر دیں. آخری درجے کے اندر وہ جو نماز فاطم مارک سے یعنی 135 نمبر لینے سے 35% یا 40% سے آدمی پاس ہو رہا ہے، تو چلو 30 پر 6 نمبر لے لیا، 40 پر 1 نمبر لے لیا. میں نے کہا یہ تین طریقے، اصل سے خواص کی نماز ہے، خاص لوگوں کی نماز ہے، عام وہ نماز جس کا معیار فتویٰ بتایا گیا، قرآن اور حدیث کو آئینہ بتایا گیا کہ پاسنگ مارک سے یعنی پاس ہونے والے نمبروں سے. اللہ اکبر، اے اللہ تیرے فضل کے بغیر اور تیری رحمت کے بغیر، ہاں کی جوتوں کے صدقے کے بغیر یہ نمازیں تو قبول ہونی ہی نہیں. اتنی سمرتوں میں ہماری پوری نماز ایسی رہے جس کو نماز کی حد سے بیان کیا گیا اخذت الخواص، اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. خاص لوگوں کی نماز، اس کا خیال بھی نہیں کر سکتے کہ خاص نماز کہ جسے مفتی کہے، مولوی کہے، دنیا کہے، ٹھیک ہے تمہاری نماز ہو گئی، 36 نمبر تم نے لے لیے، 40 نمبر تم نے لے لیے، کیا پیش کریں گے اللہ تعالیٰ کے دربار میں؟ ہم کیا پیش کریں گے؟ ایک چھوٹا نمبر سال کی زندگی میں گئی ہے، سر سال کی زندگی میں گئی ہے، سال پھٹو جتنے جتنے زندگی یہاں ختم ہو جائے گی، اور بنابٹی کے کاغذات پھنکو جتنے جتنے زندگی یہاں ختم ہو جائے گی. ویل لکل ہمزۃ لمزۃ الذی جمع مالا واقتدا یحسب ان ماله اخلدا. پھر اللہ نے کہا تباہی ہو، بربادی ہو مال کے پجاری کے لیے جو مال جمع کرتا ہے اور گن گن کر رکھتا ہے، کتنے سکے ہیں، کتنے پانچ کے نوٹ ہیں، کتنے ہزار کے نوٹ ہیں، کتنی ایکڑ زمین ہے اور زمین کی کیا ویلو ہے، اپارٹمنٹ کے چوتھے فلور میں اور ایک سجدہ، ایک کلمہ، ایک کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ کبھی اللہ کے دل سے ہم نے نکالا ہو، کبھی تنہائی میں اللہ کا نام لیا ہو، ہم نہیں پیش کر سکتے سوائے اس کے لیے مدینے کی موت ہو، سوائے اس کے کہ آقا کے امتی کا ہم حوالہ دیں، اللہ کی شان رحیمی، اللہ کی شان کریمی کا حوالہ دیں. ہم دنیا کے لیے دین نہیں کرتے، آخرت کے لیے کریں گے. ہم نے وہ جس کا جمعہ بیان کیا تھا کہ صاحب آشورے کے دن کپڑا پہننا، عمدہ کھانا اور اپنے گھر والوں پر خرچ کرنا، کھائے گے آپ پھر میرا بھرے گا، کپڑا آپ پہنیں گے، پڑوس والا زینت کرے گا، اپنی اولاد کو آپ کھلائیں گے، رہنے والے کچھ اس میں خود ہی کا نفع، خود کو کھانا ہے، خود کو پہننا ہے، خود کی بیوی کو اچھا دیکھنا ہے، خود کی اولاد کو کھلانا ہے، خود کی اولاد کو پہنانا ہے. یہ تو خود غرضی کی زندگی ہوئی. لیکن حدیث میں آتا ہے آقا نے فرمایا جو آدمی عاشورے کے دن اچھا کھاتا ہے، اچھا پہنتا ہے، اچھا کھلاتا ہے، تمہارے امام کو نہ دو، تمہارے مسجد کے مؤذن کو نہ دو، تمہارے محلے کے اگر خود کتا بن کر اپنے پیٹ کو بھرو اور خود اولاد کے پجاری بن کر، گورو کے غلام بن کر خود کھاؤ کھلاؤ. اور حدیث نے وعدہ کیا، اللہ تبارک تعالیٰ
سال بھر تک اللہ خوش رکھے گا. اگر اللہ یہ کہتا تمہارے محلے کی مسجد میں مولڈنگ کا کام ادھورا ہو اور تم مولڈنگ کے لیے پیسہ دو تو چلو بھی نہیں دیں گے. اگر غریبوں کو پیسہ دو, یتیموں کو پیسہ دو, غزہ کے مسلمانوں کی فکر کرو, فلسطین کے مسلمانوں کی فکر کرو, کسے فکر ہے, کسے فکر ہے کہ اس ہفتے کے اندر اگر شادیاں ہوئی ہو اور اس ماہ کے اندر اگر شادیاں ہوئی ہو اور آپ کے پاس اس شادی کی ویڈیو ریکارڈنگ ہو, کیا یہ قوم وہی قوم ہے جو غزہ میں مرنے والے, جو غزہ میں شہید ہونے والے, اس میں ان کے ادا کی مائیں ہیں, ان کے ادا کی بہنیں ہیں, ان کے ادا کی بھائی ہیں, پتروں کی طرح کھا رہے ہیں. سنیما کی قطار میں لگے ہوئے مسلمان, ڈرامے کی قطار میں لگے ہوئے مسلمان, اور ٹی وی کا ناٹک دیکھنے والا مسلمان, کیا اس مسلمان کو دیکھ کر یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ یہ مسلمان اس کا رشتہ غزہ کے مسلمانوں سے, کہ جہاں اسرائیل جو امریکہ کا پالتو کتا ہے بمباری کر رہا ہے, کوئی فکر ہمارے حکمرانوں نے کوئی فرق آیا, ہمارے ولیموں میں کوئی فرق آیا, ہمارے درد مرنے والا مرے, معصوم جنازے مسجدوں پر بمباری ہوتی رہے اور جنازے نکلتے رہے, آبادی کو ویرانے میں تبدیل کیا جاتا رہے. سچ کہا میرے آقا نے, الدنیا جیفا و تعلیم و حاصلات, کہ دنیا ایک مردار ہے اور اس کا طلبگار ایک کتا ہے. کتے کو کیا خبر, کتے کو کیا خبر. میرے آقا نے کبوانی کہا, کتے کے سامنے ایک مرا ہوا جانور ہوتا ہے, کبے کو اگر بھی جان ملتی ہے کبوا کائن کائن کر اپنی برادری کے لوگوں کو دعوت دیتا ہے, آؤ ایک جد مرا پڑا ہے, ایک شیر مرا پڑا ہے, تم کھا لینا. لیکن کتے کو معلوم ہے کہ اگر ایک مہینہ رکھ کر بھی میں گائے کو کھانا چاہوں گا اور میں شیر کو کھانا چاہوں گا نہیں کھا سکتا, لیکن گلی کے کتے جب آئیں گے بھاؤ بھاؤ کر کر سب کو بھگائے گا, اپنے ساتھ وہ جمع نہیں کرے گا. یہ دنیا کا کتا ہی ایسا ہے کہ وہ یوں کہتا ہے, یا لیت لنا مثل ما اوتی یا قارون انہ لذو حظ عظیم. اے اللہ قارون کو تو نے کیا مان دیا, قارون کو کیا تو نے خزانہ دیا, یا لیت لنا مثل ما اوتی یا قارون, ہمیں قارون کا خزانہ دے دے, ہمیں ان کو گاڑیاں دے دے, ہمیں کرو زمین دے دے, کھاتا کیا ہے, پہنتا کیا ہے, زندگی کیا ہے, سن بھر کا پروسا نہیں, سن بھر کی ضمانت نہیں, یا علیہ صلاح نسلما اتیا قارون. اور کتا کیا کرتا ہے, ایک تو اپنی برادری کے لوگوں کو قریب نہیں لاتا, اور دوسرا یہ ہے دوسرا کتا مر جاتا ہے اس کی ہڈیاں کھانے لگتا ہے. کوا اگر اپنی برادری کا کوا مر جاتا ہے تو اس کے قریب نہیں جاتے اپنے برادری کے لوگ, کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس انجام کا بدلہ ہمیں نہ مل جائے اور جس نے اسے مارا ہے وہ ہمیں نہ مار دے. لیکن کتا اپنی برادری کے مرے ہوئے کتے کی ہڈیاں کھانے کے لیے چلا جاتا ہے, اس کا بیٹ کھانے کے لیے چلا جاتا ہے. انسان انسان کا خون نہیں کر رہا ہے, انسان انسان کی ہڈیاں نہیں چلا رہا ہے, انسان انسان کو اللہ کے نام پر دھوکہ نہیں دے رہا ہے, پورن ٹاؤن والے حق کے نام پر دھوکہ نہیں دے رہے ہیں, اور داڑیاں رکھ کر پیشانی پر نماز کا گھٹا رکھ کر اللہ کے گھر میں بلا کر اعتکاف کی حالت رہے رمضان المبارک میں اللہ کی قسم کھا کر اللہ کے گھر کو کیا دھوکہ آج مسلمان نہیں دے رہا ہوں. کیا ہو گیا, کتے سے بدتر ہے یہ جو دنیا کا تالی ہے. کتا تو کم سے کم کھا پی کر جب پیٹ بھر جاتا ہے سو جاتا ہوگا, لیکن یہ سوتا بھی نہیں, چہرا لگاتا ہوگا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کے دوسرے کتے اس مری ہوئی لاش سے گوشت نہ اکھاڑ لیں اور ہڈیاں نہ اکھاڑ لیں, سچ کہا نہ اکھاڑ لیں. الدنیا جیفا و تعلیم و حاصلات, کہ دنیا ایک مردار چیز ہے. کون سی نماز ہے ہمارے پاس, ہمارے پاس کون سے سجدے ہیں, کون سی تلاوت ہے. اب کھنگال کر دیکھو صوفیہ کی کتابیں, یہی تین نماز کے طریقے لکھے ہوئے ہیں, ایک کیا حق الفواس, ایک خاص لوگوں کی نماز, ایک عام مومنوں کی نماز, جو فتوے کے اعتبار سے درست ہو. وضو ہمارا فتوے کے اعتبار سے درست ہے, کتنی مسجدوں نے چوری کے کلکشن
बिजली का लिया हुआ, कितनी मस्जिदों में पानी का कनेक्शन चोरी का लिया हुआ है, कितनी मस्जिदों के अंदर शिक्षण चलाकर नशे की चिट्ठी से इमाम की तनख्वाह दी जाती है। जहाँ अल्लाह के घर में अल्लाह का खौफ होना चाहिए, अल्लाह का डर होना चाहिए, यहाँ ईमान के सौदागर हो, यहाँ ईमान श्रेष्ठ हो, तो ईमान हमें दुखों में मिलेगा, क्या ईमान हमें जब और गुरुद्वारे के अंदर मिलेगा। क्या पेश करेंगे हम अल्लाह को, क्या पेश करेंगे अल्लाह को? एक सज्जा नहीं, एक नमाज नहीं, एक रोजा नहीं, है तेदाद, है तेदाद। हदीस पाक में आका ने फरमाया, कयामत के दिन लोग आवाज लेकर आएंगे, पहाड़ों के मुताबिक होंगे, हिमालय पहाड़ के बराबर होगा। अल्लाह तबारक ताला कहेंगे, सजाना वो हवा मंसूरा, अल्लाह ताला जैसे हवा के अंदर एक मच्छर का पर उठता है, ऐसे अल्लाह ताला उसके आमाल को चलता कर देंगे। अल्लाह कहेंगे ये सज्जा किसके लिए? अभी अभी हर जुम्मा कहा जाता है, हर जुम्मा कहा जाता है कि जुम्मा का वक्त शुरू होने के बाद अजान दिए जाने के बाद जो आता है वो मरा हुआ सूअर खाता है। बात गलत हो तो इस बात पर पाबंदी लगनी चाहिए। कितने बेहया है मुसलमान कौम, कितनी बेहया है। मिले के आपको बाजारों में कुत्ता खाते हुए, सूअर खाते हुए और दुनिया का मुर्दा खाते हुए मिलेंगे। ईमान नहीं है, ईमान नहीं है। हम जो है हर जुमा में जुमेरात में उन्वान का मैसेज भेजते हैं, 95% लोगों ने कहा क्या है क्या है। मैंने कहा कि उसमें तारीख है, तारीख है, मकाम है, मकाम है, मुखलिल का नाम है, मुखलिल का नाम है, उन्वान लिखा हुआ है, उन्वान एक दावत नामा, इसमें तारीख लिखी गई, इसमें उन्वान लिखा गया, इसमें वक्त लिखा गया, उसमें जगह लिखी गई और उसमें मुखरी लिखा गया। बाकी जाए दिलचस्पी नहीं है, क्या लेना देना, क्या लेना देना भाई नमाजों से, क्या लेना देना। कहीं भी मुंह मार लिया, नमाज को पढ़ लिया, वहां का इमाम सुन्नत के मुताबिक नमाज पढ़ाता है नहीं पढ़ाता, वहां खतीब खुतबा जो देता है, ईमान ताजा होता है या एक नींद लेकर खराटे लेकर रहा सहा वजू तोड़कर जुमा की एक नमाज हम बातें कर, कौन सोचता है, कौन सोचता है, क्या लेना देना। जोरू पड़ रही है ठीक है, हॉस्पिटल की भी अदा हो रही है, करंट नहीं कटा है, बिजली का गैस का कनेक्शन नहीं कटा है, और ऑटो और टैक्सी और हमारी लाड़ी और बस चीज नहीं हो रही है ठीक है। नमाज जाए भाड़ में, दिन जाए भाड़ में, जुमा जाए भाड़ में, किसने आखिरत को देखा, ईमान ही नहीं बना, दिलचस्पी ही नहीं। और ये जो राशन कार्ड फैमिली की तस्वीर वाला, तुम्हें मैसेज आया कोई कारपोरेशन से? मुझे तो नहीं आया, अखबार में ऐलान आया, मैंने तो नहीं देखा आज तक। और जी टीवी वाले इन चार न्यूज वालों ने कभी ये कहा कि छिनक नगर हल्के, जयनगर हल्के, जितमीला नगर हल्के के अंदर सुलंग, और जाकर पूरे नहर के शहरी के वक्त देखो तो कहेंगे कितने तुम होशियार समझ कर निकलो घर से। इसको मालूम नहीं, मोबाइल में मैसेज नहीं आया, अखबार में मैं होशियार हूँ दुनिया के बारे में। लाखों होशियार तुम्हारे से पहले कतार लगाए हुए मिलेंगे, और तुम जो कतार में लगोगे 4 बजे तुम्हारा नंबर आएगा। दुनिया में होशियार ही नहीं किया आपने, दुनिया में चाला की देखी। बताया जाता है कि ईमान कहाँ बनना चाहिए, ईमान बनने के मराकिब क्या है, ईमान का मेयार क्या है, मर्दी का मेयार क्या है, कुरान का मेयार क्या है। बाजार में जाते हो कुत्ता खरीदते हो, बाजार में जाते हो जानती मेयार नहीं, जिसके पीछे जाकर सारे व्यक्ति चले गए वो तो बीजेपियों की मर्जी थी फुला इलाके में, नहीं हमारे दुकान के करीब ही चले गए, तो तुम्हारे दुकान के करीब जो कैटरिंग वाला था उसे आर्डर भी नहीं दिया, कुत्ते और सुअर के देखता, नहीं मैं अच्छा नहीं पकाता, खाने के लिए तुम जाओगे तय करो, मैं
کپڑے سلنے کے لیے، بازار سے سودا خریدنے کے لیے، نماز، روزہ، تلاوت، مدرسہ بچوں کا، میں یہ بوڑھی عورت آتی ہے وہ ہمارے بچوں کو پڑھا لیتی ہے، اور کانوینٹ کے لیے سب کاٹن پہ پڑتا ہے، اور سنت رومیانے پڑتا ہے، اور سنت ہے نینی پر بہت پیٹ بھر کر جدیوں کے گیارہویں بارہویں کے نلڈی کی طرح فخر سے کہ میں اتنے لاکھ رشوت دے کر اپنے بچے کو خرمت بنا رہا ہوں، عیسائی پیڑا بنا رہا ہوں، تیرے بچے کو کلمہ آتا، تیرے بچے کو تیرے فاتحہ آتا ہے، حدیث کی پوری کتابوں میں اللہ کے حدیث صاحب آقا دو عالم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا صلاۃ الا فی فاتحۃ الکتاب، لا صلاۃ الا فی فاتحۃ الکتاب، کوئی بھی نماز انفرادی، اجتماعی اور مرد کی، عورت کی، بچے کی، بڑے کی سورہ فاتحہ کے بغیر قبول نہیں ہے، آتی سورہ فاتحہ فکر ہے کسے لینا دینا، قرآن شریف کے 29 پارے میں سورہ مدثر کے دوسرے رکوع میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ لوگ پوچھتے ہیں جہنمیوں سے، مطلب حوالہ دیا، بائبل کا نہیں دیا، ہم نے توریت کا نہیں دیا، ہم نے تمہارے فلموں کے ڈرامے اور ناٹکوں کا ٹی وی سیریل کا نہیں دیا، قرآن تو ہر گھر میں موجود ہے، 29 پارا سورہ مدثر اور سورہ مدثر کا دوسرا رکوع، اس میں جہنم میں جانے کا سبب پوچھا جاتا ہے، ما صلاتکم فی سفر، تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کیا، ظاہر سی بات ہے جو سبب اس سے بیان کیا گیا جس کے اندر وہ سبب ہوگا وہی جہنمی کتا ہوگا، قرآن موسا نہیں، ایک بار حضرت تھانوی کو گالیاں دے دو، تاثیر نانوتوی کو گالیاں دے دو، اور اشرف علی تھانوی کو اور رشید احمد کو انکار کر دو، یہ کوئی نبی نہیں، ماننا ہے مانو، نہیں مانا ہے نہیں مانو، عبد القادر جیلانی کو ماننا ہے مانو، نہیں ماننا ہے نہیں مانو، یہ کوئی نبی اور رسول مرسل نہیں ہے کہ قیامت کے دن کے بارے میں سوال کیا جائے گا، انکار کرنا ہے کرو، مزے سے کرو، میرا انکار کرے، مجھے گالیاں دو، کوئی فرق نہیں پڑتا، قرآن ہے اللہ کا 29 پارہ سورہ مدثر کا دوسرا رکوع، اللہ کہتے ہیں ما صلاتکم فی سقر، کس چیز نے تمہیں جہنم میں داخل کیا، ظاہر کی بات ہے یہ سوال جو کیا جائے گا کافروں سے بھی کیا جائے گا، اس لیے کہ کافر کے لیے ہمیشہ جہنم ہے، ارے جانے والا جہنم، اس کے لیے کیا سوال، کفر کیا گیا، پھر کیا گیا، بت پرستی کیا اس نے تو گیا، اس کے لیے کیا سوال ہے، جس کو نہیں جانا تھا، جس کو نہیں جانا تھا، میں اور آپ خاندانی مسلمان، راشن کارڈ کے ووٹر لسٹ کے اور آئی ڈی گروپ کے مسلمان، یہ مسلمانوں کو پوچھا جا رہا ہے، ما صلاتکم فی سفر، ابو جہل سے سوال نہیں، ابو لہب سے نہیں، اتنا سے نہیں، کی باتیں نہیں، ان کے بارے میں کلام نے کہا اولئک حبطت اعمالہم فی الدنیا والآخرہ، خسرت دنیا والآخرہ، ان کی دنیا، ان کی آخرت تباہ ہوئی، اور یہ کافر ہوئے، جہنم رسید ہوئے، جنت میں جانے کا سوال ہی نہیں، جنت میں جانے کا ان سے کن کیوں سوال ہوگا، سوال تو ان لوگوں کو ہوگا، جانا تو جنت میں چاہیے تھا، ایک امیر کبیر آدمی ہمیشہ ہوائی جہاز میں سفر کرتا ہے، کبھی اس نے بس اڈا نہیں دیکھا، کبھی بی ٹی ایس بس میں نہیں بیٹھا، ہمیشہ کاروں میں، ہوائی جہاز میں سفر کرتا ہے، ایک مرتبہ آپ نے امیر صاحب کو دیکھتا ہے تو بی ٹی ایس بس کے اندر کنسیشن ریٹ کے اندر وہ سانس لیتے ہوئے دیکھا، نے کہا کہ حضرت صاحب، حاجی صاحب، آپ اور بی ٹی ایس بس کی سانس کنسیشن ریٹ کے اندر لے رہے، اس لیے کہ اس کو میرا نہیں آنا چاہیے تھا، ہوائی جہاز میں اور مرسیڈیز بنز کار میں پھرنے والا اور دو دو چار چار اس کے ڈرائیور خالی وہ آ گیا، یہ تعجب کی بات، تو یہ کافروں کی بات نہیں ہے، یہ مشرکوں کی بات نہیں، ما صلاتکم فی سفر، کس چیز نے تمہیں جہنم میں داخل کیا، اب آگے سنو، قالوا لم نکن من المصلین، قرآن کہتا ہے، قرآن میں نے کہا خانوی کو گالیاں دو،
کتنے گزرے گا حضرت تھانوی کا؟ مجھے دو، ہمارے صابرین کو دو، پیرانے پیر کو دو، خواجہ میری کو دو، پورے دنیا کے پگڑی والا کچھ ملا عمر کچھ نہیں گزرے گا، کچھ نہیں بگڑے گا۔ تو قرآن کو کیا کہو گے؟ قرآن نے کہا لم نکن من المصلین، ہم نماز پڑھنے والے نہیں تھے، نماز پڑھتے ہی تھے، وہ نماز جو تین درجوں میں آتی تھی، اخص الخواص کی نماز، خاص لوگوں کی نماز، عام مومنوں کی نماز، وہ نماز جس زمرے میں وہ چیز آئی ہی نہیں۔ ہم نے پیٹرول سمجھ کر کے حساب کیا ہے، گاڑی نہیں چلے گی، کھڑے ہو کر دیکھو، دیکھو اپنے چین کی طرف، اپنے پاجامے اور لنگی کی طرف دیکھو، تکنے کے نیچے ہے یا نہیں۔ میں تو یہ کہتا ہوں اب مسجدوں کے اندر ایک لمبا آئینہ ہونا چاہیے، اس آئینے کے اوپر یہ لکھا ہوا ہونا چاہیے تم جا رہے ہو اللہ کے دربار میں یہ صورت اور یہ شکل لے کر، کیا تم اللہ کے دربار میں جا سکتے ہو؟ ایک مرتبہ آئینہ دیکھ لو۔ اللہ نے آپ کو سہولت دی، آپ اپنی مسجد میں ایسا آئینہ لگائیں، آپ کو سولار پاور کا گرم ٹھنڈا پانی، سائنس اور مزاق والا بیت الخلا ملے گا، ایک آئینہ ایسا بھی لگائیے اپنی مری ہوئی ماں کے نام سے، مرے ہوئے باپ کے نام سے، شہنشاہوں کا شہنشاہ، احکم الحاکمین، تمہارے سانسوں کے پیچ نیچ کا مالک، تمہاری زندگی اور موت کا مالک، کاؤنسلر کے پاس جاتے ہو، ستر مرتبہ آئینے میں کھڑے ہو کر چہرہ دیکھتے ہو، شہنشاہوں کے شہنشاہ کا دربار، جس کو سورہ آراف میں خود شہنشاہ حضرت نے کہا یا بنی آدم خذوا زینتکم عند کل مسجد، تم میری مسجد میں آؤ تو بن سور کر آؤ، اس لیے کہ میں شہنشاہوں کا شہنشاہ ہوں۔ ایک وقت انسان کو اللہ کے دربار میں اپنی عاجزی دکھانی چاہیے، جب اللہ کا عذاب آ کر باہر رک جائے، اللہ کا عذاب آ کر سب دانے دانے اور قطرے قطرے پانی کی محتاج ہو جائے۔ سب علماء نے کہا کہ لوگوں کو، مسلمانوں کو چاہیے پھٹے پرانے صاف صاف کپڑے پہن کر اللہ کے دربار میں جا کر الٹے الٹے ہاتھ سے دعا کرے، مولا حالات کو پلٹ دے، ہم غریب ہیں، ہم فقیر ہیں، وہ تازگی دکھانے کے لیے وہ ایک وقت چھوڑ کر اللہ کے دربار کا ادب یہ ہے کہ بہترین عمدہ بڑھیا کپڑے پہن کر یہاں پر آئے، اور ایسا کپڑا جس سے رب ناراض ہو جائے، جس سے آقا تھوکو کرے، فرشتے سے لعنت دے دے، یہ یہود و نصارا کے کپڑے، یہ انسپیکٹ کر کر آگے پیچھے کی شرمگاہ کی گھیرے نظر آنا اور شرمگاہ کا جغرافیہ نظر آنا، کمینو نماز تو بہت دور کی بات ہے، حاضری کو اپنے کائنات قبول کر لے، حاضری کو قبول کر لے، آئینہ رکھو، اس چہرے کے ساتھ، کتری داری کے ساتھ، داڑھی ملی ہوئی حالت کے ساتھ، انسپٹ کیا ہوا، حرام کے پیسوں سے خریدا ہوا کپڑا، حضرت اقدس مولانا مفتی محمود حسن صاحب رحمت اللہ علیہ نے لکھا 100 روپے کا کپڑا، 1 روپیہ حرام کا، 99 روپیہ حلال کا، حضرت نے کہا اس کپڑے میں نماز نہیں ہوتی، نماز نہیں ہوتی۔ دیکھو آئینے کے سامنے اپنے آپ کے بارے میں غور و فکر کریں، کیجیے آپ تدبر کیجیے، قالوا لم نكن من المصلين، ہم تو نمازی نہیں تھے، یا نماز پڑھتے تھے کبے کی ٹھون مارتے تھے، یہ نماز تو اتر دیں آئی نہیں، ولم نكن نطعم المسكين، اور ہم کھانا کھاتے بھی نہیں تھے، کھلاتے بھی نہیں تھے، ایک نمبر کے کنجوس تھے، کاروبار کیا تھا، وكنا نخوض مع الخائضين، ہم جب جب کرنے والوں کے ساتھ، فلاں کی بیٹی فلاں کے ساتھ بھاگ گئی، فلاں کا اتنا بڑا کاروبار، فلاں کا بیٹا امریکہ میں رہتا ہے، فلاں کی بیٹی فلاں کے ساتھ اس طرح کی ہے، وکنا نقود مع الخائضین، تو فلاں اتنا مان بنا لیا اور اتنی دولت بنا لیا، ایسا چندہ کر لیا، اپنے آنکھ میں تنکے کی خبر نہیں اور دنیا بھر کی فکریں یہ سینے پر لیے ہوتا ہے، وکنا نقود مع الخائضین، آگے کی بات مجھے بتلانا ہے، نماز تو تمہیں نظر آ رہی، دیکھو بجل، قرآن کہتا ہے ما سلککم فی سقر، تمہیں جہنم میں کس چیز نے داخل کیا، تو جواب کیا تھا، لم نکن من المصلین، ہم نمازی نہیں تھے، کون نمازی، کون بے نمازی، یہ دل کی نہیں، یہ آنکھوں سے دکھنے والی چیز ہے،
रईस भाई आए, हनीफ भाई आए, खलील भाई आए, शाकिर भाई आए, कुरान के हिसाब से जन्नती हुए। अगर नहीं आए तो कुरान कहता है मा सलकत उम्मी सफर, जिस चीज ने तुम्हें जहन्नम में दाखिल किया, आलो लम नको मिनल मुसल्लीन, हम नमाज पढ़ने वाले नहीं थे, हमारी जोरों नहीं पड़ी जहन्नमी कुतिया है, हमारी बिटिया नहीं पड़ी जहन्नमी कुतिया है, हमारी बहना नहीं पड़ी जहन्नमी कुतिया है। कौन कहा? ये कुरान ने कहा लम नको मिनल मुसल्लीन, पहली चीज ये तो दिखने वाली चीज है। सही, अगर इसका जनाजा उठे तो कह सकता है कहने वाला भाई जहन्नमी का जनाजा जा रहा है। इसलिए के कुरान ने कहा कि नमाज पढ़ने वाला जन्नती है और बेनमाजी ना सलका को उनकी हिस्सा पर, किस चीज ने तुम्हें जहन्नम में दाखिल किया, लम नकु मिनल मुसल्लीन। सजर में देख लो, सजर में देख लो कि आप उठकर गली कोचों के अंदर किन घरों से वधू के लोटों की खड़खड़ाहट की आवाज आती है, किन घरों से कलामे पाक की तिलावत की आवाज आती है, किन घरों से सुज्जाद इकराम फजर की नमाज के लिए निकल। देख लो ये दिखने वाली लोग कहते हैं कियामत से फैसला, कियामत में क्यों साहब? मैं गिनकर आपका हाथ पकड़ कर बताऊं, ये घर जन्नती, ये घर जहन्नमी। इसलिए कि कुरान ने कहा, कुरान झूठा नहीं। अगर कुरान बेनमाजी को जन्नत में दाखिल कर दे तो रब का कुरान झूठा हो जाएगा। बेनमाजियों, अगर जन्नत की उम्मीद करते हो और जन्नत से जाने का तसव्वुर करते हो, ख्याल करते हो, तो कुरान को झूठा करना पड़ेगा। इसलिए कि कुरान ने कहा मा सलकतुम फी सफर कालू लम नकुम मिनल मुसल्लीन, हम नमाजी नहीं थे, तो बेनमाजी जहन्नम। अगर बेनमाजी जन्नत में जाएगा तो अल्लाह का कुरान झूठा हो जाएगा। तो तय है हमारी बीवी बेनमाजी, हमारी माँ बेनमाजी, हमारा अब्बा बेनमाजी, हमारा पड़ोस बे, तय है कि वह जहन्नमी है। अब आयतल में तुमको कुछ करना चाहिए, ये तय है। उन्होंने मोहर लगा ली, उन्होंने कुरान की सील लगा ली, थप्पा लगा लिया, उन्होंने वीजा पर उन्होंने काम करवा लिया कि ठीक है हमें जन्नत की हवा नहीं चाहिए, हम जहन्नम में जाएंगे। वलम नकुम अल मिस्कीन, ये चलो वकुन्ना नखुज़ु माल खाइज़ीन, और आगे बढ़ो। कुरान कहता है वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, ये मुझे बताना है कि ये जहन्नमी जहन्नम में जाने के जो अज़बाब बयान करेंगे उनमें से एक तबक यह होगा कि हम आखिरत को मानने वाले नहीं थे। आखिरत को आप कहेंगे वाह, हम तो कहते हैं हम आखिरत को मानते हैं, हम हदीस को मानते हैं, हम कुरान एक कमी है। अगर तू हदीस को मानता हदीसदारी होने पर, अगर तू हदीस को मानता मां के साथ बलात्कार करता, तो सही तो तू कह रहा है कि आका झूठ कह रहे हैं, मां का बलात्कार नहीं होता। उलमा को क्या मालूम, सूद लेना चाहिए, होम लोन लेना चाहिए, किस विचार यही तो वकुन्ना नुकज़्ज़िबु बियौमिद्दीन, हम आखिरत की बातों को झुठलाया करते थे। पूछे मुसलमान से कसम लेकर, कसम लेकर भाई तो आखिरत को मानता, मानता हूं अल्लाह को मानता हो, हदीस को मानता हो, उलमा की बातों को मानता हो, ये मां का बलात्कार क्यों कर रहा है कमीने? मानता है दाढ़ी मुड़ाकर बुद्ध का चेहरा क्यों बना रहा है? ये तेरा बुद्ध का चेहरा बनाना किस बात की दलील है कि बुखारी की वो रिवायत जिसके अंदर आका ने फरमाया दाढ़ियों को बढ़ाओ बुद्धों को घटाओ, ये हदीस पर तो ठूक रहा है। अभी मोहलत बनकर सिखुल है, नमाज को झोलना जहन्नम का लोहे पीना, जहन्नम का दूध पीना है। अगर तू मानता है तो इसका मतलब यह है कि तू नमाज पढ़ना चाहिए, और अगर नमाज नहीं पढ़ रहा है, हदीस की जितनी किताबों में किताब पढ़ा है उस पर तू थूक रहा है, साफ की बात है। ये बुरा लगे हर बात थूक रहा है, तो कटकसी जारी रखकर सपने से नीचे पायजामा रखकर जमीन की पूजा करकर दौलत की पूजा, मैंने कहा थे आखिरे के दिन सबे बरात में अमल कौन सा है? कब्रिस्तान को जाना, पेट भरता है नहीं भरता। एतकाफ में अमल पेट नहीं भरता, सबे कदर की तलाश पेट नहीं भरता, कुरान पढ़ो पेट नहीं भरता, आखिरे का अमल मैंने क्या बता? भूख खाओ था, अच्छा खाओ, अच्छा पियो, अच्छा पहनो, जोरू के पुजारियों जोरू कुछ जेनी बनाकर
चांद बनाकर पूजा करो औलाद के कुत्ते औलाद को नंडे नंडे तक, ये ना बात कही। ये तो तुम्हारी डिक्शनरी की बात है, ये तो तुम्हारी लैंग्वेज है। अब आदमी अपने खाने के लिए, अपना कपड़ा पहनने के लिए, अपने गोरू को पहनाने के लिए, अपनी औलाद को खिलाने के लिए हदीस की बात नहीं मानेगा तो वो क्या नमाज के सिलसिले में, दाढ़ी के सिलसिले में, सूद के सिलसिले में रिश्वत मान रहे हो? उसे क्या मिलना? खबर किसने देखी? इसका बारह मरते गया वो भुगत रहा, इसका दोस्त आज एक में मरा वो किसने देखा? जो दिख रहा है उसको नहीं मान समझ रहे बात आप। खाने का ताल्लुक दुनिया से, पहनने का कितने लोग हैं आशुरे के अंदर कपड़े पहने? अगर तुमने पहना वाकईतन आपने हदीस की बात पर एतवार किया, आपने उमदा खाया हदीस की बात पर, आप ईमान लेकर आए। अगर नहीं किया तो दुनिया बनाने के लिए, दुनिया के जरिए हदीस पर अमल नहीं होगा तो नमाज रोजा तिलावत जिक्र हज ये ढोल ढोल ढोली बाबा हो, तुम ढोल कर रहे हो। दुनिया बनाने के लिए दुनिया के जरिए से हदीस के हवाले से दीन के खिलाफ काम से करने तैयार नहीं तो तुम आखिरत की बात मानकर जिक्र हज करो कर रहे हो तो ढोंगी बाबा हो। सुने किसी बड़े के झाड़ के नीचे और शाम के हुक के पास बैठकर नंगे बाबा बनकर ढोंगी बाबा का वोट लगाकर कारोबार करो, क्यों नमाज पढ़कर धोखा देते हो? क्यों पेशानी पर काला छप्पा लगाकर धोखा देते करो? बोले ढोंगी बाबा बन जाओ। कुन्ना नुकद दी वो योमी दीन, कुरान कहता है इनका सबसे बड़ा जुर्म पापी ये है, यकीन नहीं उनको कुरान और हदीस की बातों पर। अगर यकीन होता तो हमने कहा जो डेढ़ बजे आता है कुत्ते का पेट दाब देकर, अगर उसे दावत में बुलाया जाए और एक प्याले में कुत्ते का पेट दाब रखकर उसे कहा जाए पियो, वो कहेगा नहीं पीऊंगा। और हदीस कह रही है, ठीक है हदीस कह रही है, हमारा ईमान नहीं लेना तो फिर ये हम मरे हुए बाप का पाखाना खाने के बराबर है। हदीस अगर इसको दिया जाए खाएगा वो, जिंदा दिया जाए बाप मर गया, मरते मरते गुलाब मांग कर मरा और बर्तन में रखकर बेटे के सामने रखा, अरे कमी है बाप की नजाकत गंदगी ये नजर आ रहा है। और हदीस ने कहा कि जुमा का वक्त होने के बाद जो कारोबार में लगेगा वो मरे हुए बाप के पाखाने की तरह, मरे हुए सिंबर की तरह, मरे हुए कुत्ते की तरह। हदीस पर ईमान नहीं है वो उन्ना नुकद्दी वो यौमी दीन, हम जो है आखिरत को हम दीन के बातों को छुटलाया करते थे, कह लो छुटलाया करते थे। तब तक हत्ता अतानन यकीन, सब तक निकलोगे तब तक बीवी रहने तक, औलाद रहने तक, दौलत रहने तक, मान रहने तक, हत्ता अतानन यकीन। अल्लाह ने कलाम पाक में मौत को यकीन के लफ्ज से ताबीर किया है। दुनिया के हर मामले में शक हो सकता है, जो मर्द आए हैं अगर किसी मर्द के बारे में शक हो सकता है कि वही लड़ा हो, या औरत और किसी औरत के बारे में शक हो सकता है कि ये मर्द हो, और किसी मुसलमान के बारे में शक हो सकता है ये यहूदी हो, और किसी यहूदी के बारे में शक हो सकता है कि पंजा पढ़कर मुसलमान हो चुका है, और अगर बकरी हामिला हो शक हो सकता है कि इंसान का बच्चा पैदा हो, औरत हामिला हो शक हो सकता है कि उसके पेट से कुत्ते का बच्चा जानवर का बच्चा जन्म ले। कोई भी ये दुनिया है, ये दुनिया में हो सकता है। अचानन यकीन, एक वो चीज है जिसमें शक नहीं, वो चीज है मौत। कब तक शक नहीं करो, कब तक करोगे? हत्ता अचानन यकीन, मौत क्या आने तक ना, और मौत आएगी तो तुम्हारा बाप फिरौन ने कहा आमन तो जरब मूसा व हारून, मैं मूसा और हारून के रब पर ईमान लाता हूँ। तो अल्लाह ने लाठी बरसाई अजाब की, आल आन वक़द अज़ा कर्म व कुंत मिनल मुफ़सिदीन, मेरे मौत के फरिश्ते को देखकर अब कहता है बच्चों से कि बच्चों ये जो है तो बाग है ये मस्जिद को दे देना, ये दुकान है मदरसे को दे देना। आल आन वक़द अज़ा कर्म, अब तक तो दुनिया का कुत्ता और पुजारी था, अब मौत के फरिश्ते को देखकर कहता है। शरीयत ने कहा इसकी वसीयत मौत के फरिश्ते को देखकर नहीं की गई। हत्ता कान यकीन समातन पौहम शफाते चाहिए, जो आखिरत की बातों पर यकीन नहीं करता बेनमाजी, तो कुरान ने कहा शफात करने वालों की शफात भी उसे कबूल नहीं होती। खानदान में हाफिज कुरान में, हाफिज कुरान के बारे में आता है क
कई घरानों को लेकर वो शफाअत कर जन्नत में पहुंचाएगा। आमीन है, कई घरानों को जन्नत में पहुंचाएगा। शहीद है, कई घरानों को जन्नत में पहुंचाएगा। लेकिन कुरान ने कहा ये जो सिफात है लम नकुन मुसल्लीन व लम नकुन नुतइमुल मिस्कीन व कुन्ना नखुदु मअल काइदीन व कुन्ना नुकद्दिबु बियौमिद्दीन हत्ता अतानल यकीन। ये सिफात रखने वाले समातन फौरन शफातुश शाफीन, तेरे खानदान का मुल्ला, तेरा पीर, तेरा मुर्शिद, पीरान पीर और तेरे अहमद रजा, तेरे फुला फुला फिगर, हाकिम नानोत्री, अशरफ अली तानी, हुसैन अहमद मदनी, ये दूर की बात नबी के हाथों की तुझे शफात का परवाना नहीं मिलेगा। समातन फौरन शफात शाफीन। फिर पूछता है कुरान सवाल हूं अनुचल सूरती मोरी लीन, ये नसीहत से भागता क्यों था कमी है, भागता क्यों था। कहानी है औरत की कमाई हराम है, औरत का कॉल सेंटर जाना हराम है, औरत के बाल काटना हराम है, लड़की के बालिग होने के बाद पर्दा करना वाजिब है, और शिक्षण डालना माँ के साथ बलात्कार करना है, जुमा में देर से आना कुत्ते और टूबर का पेशाब पीना है, समान हूँ मनित की रति मोरी दीन। क्यों भागता था, क्यों भागता था। आज रो रहा कान न हूँ घोर मुत्तन पीरा। कुरान ने कहा दीन की बात आती कैसा भागता। माना भाई बच्चों की शादियां होगी क्या, मौलवियों के बात आप सुने तो इनके तत्वों पर अमल करे तो जिंदा रहती क्या। और कुरान की हकीकत कर कहता है ना हम नरसको तुम मैया हूं, हम तुम्हें भी रोजी देते हैं, तुम्हारी औलाद को भी रोजी देते हैं, तुम फिक्र मत करो रोजी की। एक चमार के पास चप्पल खिलाने के लिए गए, हा चमार, अब चमार चप्पल सीते सीते क्या गुफ्तगू कर रहा है। वो जो नासा ने रॉकेट को लॉन्च किया उसके चुनाव गुर्दे के अंदर आईसी चली गई और उसका सोलार पावर जंक्शन और उसका सिस्टम खराब है। आप कहेंगे चमार चप्पल सीने वाला नासा की बात, साइंस रॉकेट टेक्नोलॉजी की बात, अरे तुझे क्या लेना देना, चप्पल सीने 10 रुपए 20 रुपए 15 रुपए ले ले। मेरे रब की कसम एक चमार अगर बात करे नासा की, साइंस और टेक्नोलॉजी की, रॉकेट के पुर्जों की, मरीख अतारत की, उतना ताज्जुब की बात नहीं जितना मुसलमान रोगी की बात करे। अरे कमीने तुझे देना देना चाहे, कौन है तू, कौन है सुराजी है। कुरान की 6666 आयतों में किसी एक नुक्ते में, एक जबर में, एक जेर में, एक जजम में, एक सुकून में, एक मज में तुझे कहा गया है कि तू रोजी का जिम्मेदार है। चीख चीख कर मेरा अल्लाह कह इन अल्लाह वर्रज़ाक़ु ज़ुल क़ुव्वति अल-मतीन, अल्लाह रोजी देने वाला, अल्लाह रोजी देने वाला, नहनु नरज़ुकुकुम व इय्याहुम वला तक्तुलु औलादकुम खशयत अल्लाह, अपने बच्चों का मजर ना करो, कत्ल ना करो, हम रोजी देने वाले। वला मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, तुझे क्या तेरे से बड़े बड़े चौपाए और फिज़ाओं में उड़ने वाले परिंदे, समंदरों में रहने वाली एक नुक्ता, एक नुक्ता। बुखारी की कितनी रिवायत है, मुसलमान अगर बात करे बिजनेस की, मेरी दुकान है, मेरे कारखाना, तो वो चमार और वो बंगी जो आपके टॉयलेट में बच्चे ने गेम खेला चला गया उठा रहा है और नासा की बात कर रहा है, संयुक्त की बात, जैसा ये बात उसके लिए अनचित है, गैर मौजूद है, मेरे रब की कसम, अल्लाह की कसम, मेरा और तेरा दुनिया की बात करना, माल की बात करना, सभी कहीं इससे ज्यादा ताज्जुब की बातें देखते होंगे। कैसी कमीने लोग हैं के इनकी रोजी की जिम्मेदारी अल्लाह ने चुका है और ये रोजी की बात कर रहे हैं, ये दौलत की बात कर रहे हैं, ये रूपियों की बात कर रहे हैं। क्या होता है रूपिया, रऊफत तालिब वल मतलूब। अल्लाह ने कहा तलबगार भी कमजोर है और जिससे वो तलब कर रहा है वो भी कमजोर है। हमने किसे भगवान बनाए, कारखाने को, दल को, रूपये को, पैसे को। हमारे अकाबरीन ने बड़ी अजीब और गरीब बात कही, अल्लाह से दानिश मंदी जरूर मांगना चाहिए, अल्लाह से बेवकूफी नहीं मांगना चाहिए। ऐलान मुझे बेवकूफ बना दे, निमाज के टैबलेट खा खाकर मैं दुनिया से चला जाऊं। कहा कि अकल मांगना चाहिए,
اللہ تعالیٰ سے عمل کریم بڑی ضرورت ہے، مانگنا چاہیے۔ لیکن قربان جائے، ہمارے اکابرین نے کہا اخذ دو قسم کی ہوتی ہے، ایک اخذ معاش اور دوسرے اخذ معاد۔ اخذ معاش دنیا میں ایسے چلتی ہے صاحب عقل، ایسے چلتی ہے، یہ دنیا کے کتوں کے سامنے بزنس مینجمنٹ کا جو کورس ہے وہ فیل ہو جائے گا۔ بڑے بڑے جج، بڑے بڑے مفتیان کرام، بڑے بڑے علماء، تم دس پیسے کی بات کر رہے ہو، وہ ایک کرب دو سو ارب کتنے کی وہ آگے کی سوچ کر رکھتے ہیں۔ تو جو عقلیں ہوتی ہیں، اللہ نے قارون کو جو عقل دی وہ عقل معاش یعنی دنیا کمانے کی عقل، فرعون کو عقل معاش، حضرت موسیٰ کو عقل معاش، معاش کے معنی دنیا کی بعد والی زندگی کی فکر کرنا، یہ کوئی عقل عقل نہیں، وہ تو ایسی جو ہے عقل دوڑاتے ہیں چور۔ بڑے بڑے قاضیوں کے اسٹوڈنٹ ان کے سامنے ہار جاتے ہیں، بڑے بڑے جج ان کے سامنے شکست کھا جاتے ہیں، کرمنل لائر وہ فریب چلتا ہے، وہ داؤن چلتا ہے، ساری دنیا دیکھتی ہے کہ اس نے قتل کیا ہے، اس نے آبرو کو لوٹا ہے، اور اس نے آبرو کو لوٹنے کے بعد پتھر کے سر کو کچلا ہے اور جسم کے ٹکڑوں پر پیٹرول ڈال کر آگ لگائی ہے۔ لیکن کرمنل لائر وہ دعوی چلتا ہے کہ جج یہ کہنے پر مجبور ہوتا ہے کہ اس ملزم کو باعزت بری کر دیا جائے۔ یہ کون سے عقل؟ یہ عقل معاش ہے، یہ دنیا کے کتوں کی، یہ دنیا کے سوروں کی عقل ہے۔ یہ عقل نہیں چاہیے ہمیں، یہ عقل ابو لہب کو ملی تھی، یہ عقل ابو جہل کو ملی تھی، یہ عقل ادبا کو ملی تھی، نمرود کو ملی تھی، حامان کو ملی تھی۔ دنیا میں جو ہے تیاریاں دکھاتا ہے، وہ کون؟ نمرود کا خلیفہ، شداد کا خلیفہ، عقل معاش۔ دھوکہ کھانے کو کوئی کتنے دن دھوکہ دے گا؟ کوئی کتنے دن دے گا؟ ایک آدمی، ہم ایک دکان میں کوئی عید خریدنے گئے، اس نے 50 روپے کی نوٹ میں ٹھیک لگا کر دے دیا، معلوم ہے یہ دھوکہ، دینے تو کوئی بات نہیں، اس لیے کہ دنیا کے بعد ایک دنیا اور بھی ہے، وہاں فیصلہ ہوگا۔ تو پھٹی ہوئی نوٹ دے کر دھوکہ نہیں دے رہا ہے، تو ہمیں نیکیوں کا پڑنے میں اپنی نیکیاں ڈال رہا ہے، گالیاں دینے دو، کافی رونے کا فتویٰ دینے دو۔ حضرت حضرت مولانا قاسم صاحب نانوتوی رحمت اللہ علیہ دلی میں گئے اور حضرت کو کہا گیا، حضرت یہ جو امام کے پیچھے نماز پڑھنے جا رہے ہیں یہ آپ کو کافی بتاتا ہے، میں ہوتا آپ ہوتے تو فوراً کیے ہوئے وضو کو دوہرا لیتے کہ ہم نے اس کی مسجد میں وضو کیا ہے۔ حضرت نے کہا کہ اس کی مسجد میں اس کے پیچھے ضرور نماز پڑھیں گے، اس لیے کہ اس نے مجھے کافر کہا ہے، تو میرے زندگی میں کوئی اس کے رسول کے خلاف عمل دیکھا ہوگا۔ کہنے دو، کوئی فکر نہیں پڑتا، دھوکہ دینے دو، مان لوٹنے دو، زمین ہڑپنے دو، یہ دنیا کی سپریم کورٹ آخری نہیں ہے، یہ دنیا کا میہمان آخری نہیں ہے۔ جو دنیا کو آخری سمجھتا ہو اسے جیتنے دو مقدمہ، وہ جیتا نہیں، جیت کر ہار گیا، وہ جیتا نہیں، فتح نہیں پائی، وہ فتح پا کر کچھ آ گیا۔ لینے دو پراپرٹی، لینے دو قرض، لے کر ڈبانے دو، گالیاں دینے دو، کافی بتانے دو، کرنے دو، کرنے دو، کرنے دو، کرنے دو۔ اس لیے وزان میزان، اللہ وہ ہے کہ جو میزان کو قائم کرنے والا ہے، وہاں پتا چلے گا بیٹے، وہاں پتا چلے گا، دبایا تھا نہیں روایا تھا، کاغذ اپنی بنایا تھا، ایک زمین 4 کو بیچا تھا، قرض لے کر دبان دبا لے دو، دبا لے، کچھ نہیں کرے گا، کچھ نہیں کرے گا۔ روزی اللہ دینے والا، پاک پیٹ میں ہماری زندگی، ہماری موت، ہمارے دانے پانی، ہماری موت۔ حدیث میں آتا ہے کہ موت جیسے گھوم کر آتی ہے، روزی ڈھونڈ کر تمہارے قدموں پر پڑے گی، روزی گھوم کر، ہمیں ڈبانے دو۔ یہ دنیا ڈوبنے کے لیے ہے، یہ دھوکے کی دنیا ہے، یہ جو ہے نفس پرستی کی، پجاریوں کی، دھوکہ دینے دو، دینے دو۔ ارے چار بتا رہے تھے، خاتم رقابیز آئی اور آنے کے بعد اس نے جو ہے مال خریدا اور روپیہ واپس لے لیا، پھر اس کے بعد اس نے دوبارہ معصومیت کے ساتھ قسم کھا کر کہا کہ آپ نے نہیں دینے دو، دے دیا اس نے، دے دیا، لے لیا، یہاں پر نہیں نہ ہوا حساب ہمارا۔ ایک یہ سامان اوٹیا کتاب ہو دی امینی سیا پورا ہاؤ پرو
किताबिया, हम ढेर के नुस्खे से मिलते जाओगे। हम आहा के उम्मती हैं, महबूब के उम्मती हैं। हमारा ईमान है मेरा अल्लाह तराजू कायम करेगा, मेरा अल्लाह अदालत कायम करेगा, मेरा अल्लाह इंसाफ कायम करेगा। वहां जानी सनद नहीं चलेगी, वहां कोटा सिक्का नहीं चलेगा, वहां बनाई हुई झूठी सर्टिफिकेट नहीं चलेगी, झूठी गवाही नहीं बिकेगी। अल्लो मलक्ति वो आदा अफवाहिम व तो कही मोना आई दीम व तब बनो अर्जुन बिना कानो यक्तिबोन। जो जुबान दुनिया में चलती थी आज उस जुबान पर ताला लगा देंगे। ये हाथ बोलेगा, ये पैर बोलेगा, ये शरंगा बोलेगी, ये अकल बोलेगी, ये आंखें ये कान बोलेगी। तो उसके बाद इंसान कहेगा आज तुझे क्या हो गया है कि तू हमारे खिलाफ गवाही दे रहा है। तो वो लोग कहेंगे नहीं, दुनिया में जो जुबान बुलवाता था तुझे, आज वो अल्लाह इस आजा को कहने का हुक्म दे रहा है। अब जुबान की चलिए अल्लाह की, मेरी क्यों अल्लाह बुलवा रहा है। जिस दिन जुबान पर सब लड़खड़ाहट चाहिए नहीं बोल पाएंगे, तो कयामत के दिन जो है ये दिल हमारे खिलाफ गवाह नहीं, इसके ऊपर देने दो धोखा, जीतने दो मुकदमा, फंसे नहीं दुनिया के जमीनों में, कर्ज लेकर डुबाने दो, जानिया देने दो, कितने दिन देंगे। हत्या नंदीन मौत के बाद खबर में तो गांधी नहीं देता हो, जनादे में रहकर गाली देने दो, देने दो, गलत फैसले करने दो, जमीने जुमाने दो, लेकर जो है भागने दो। कहां तक भागेगा, कहां तक भागेगा। इन्ना इलैना इयाबहुम सुम्मा इन्ना इलैना हिसाबहुम, हमारी तरफ लौट कर आना है और हम उनका हिसाब किताब करना है। ये थे अपने फाल, ये दुनिया के कुत्ते इतनी होशियारी, इतनी होशियारी के साथ ये बिजनेस मैनेजमेंट कोर्स, ये होटल मैनेजमेंट कोर्स, ये कंप्यूटर के साथ फेर हार्ड फेल हो जाएंगे दुनिया कमाने में, जोरों को पालने में। और करने दो, करने दो, कब तक करेगा ये। इसका बाप नहीं करता था, इसका दादा नहीं करता था, इसका पर कहां गया पर दादा, कहां गई उसकी खोटी, और इसका दादा कहां गया उसका ज्ञान, चले गए वो मरकर मिट्टी हो गए। ये नहीं जाए, कर दे दो, दुबाने दो। दुनिया की पुजारियों, तुम्हें दुनिया मुबारक हो, तुम दुनिया की पूजा करो, तुम दुनिया में धोखे दो, तुम दुनिया में खुदा का रब का नाम लेकर, ईमानो इस्लाम का नाम लेकर, मस्जिद इदारों का नाम लेकर, कौम मिल्लत का नाम, दो का कब तक, कब तक। सच्चा आनंद यकीन, मौत के आने तक नहीं करोगे, मौत के बाद तो नहीं लोगे ना, तो हम भी तुम्हारे से मिलने वाले हैं। अंतिम सलब ना वनाहनुद्दीन असर, क्या करते हैं हम कब्रिस्तान को देकर। अस्सलाम वालेकुम या अहले कुबूर, सलाम अलैकुम या अहले कुबूर, अंतिम सलब ना, तुम हमसे पहले दो कदम आ गए, वनाहनुद्दीन असर पीछे आ रहे। असर किसको, फुटप्रिंट कदम के, जो निशाना जमीन पर रहते हैं, कितनी देर रहते हैं। एक हवा का झोंका आया, कदम के निशाना मिटते नहीं मिटते, उस पर गाड़ी गई, टैक्सी गई, ऊन चला, कुत्ता चला, मिट गया नहीं मिट गया। अल्लाह ने फरमाया हबीब पाक का संदम के जरिए से, तुम्हारे बाप को देखकर तुमको जिसने धोखा दिया, तुम्हारा माल जिसने डुबाया, वो गया उसके कदमों पर तुम जा रहे। अंतिम सलब ना वना हमें भी लेकर, तुम्हारे कदमों के निशाना में हम आ रहे हैं। और कांदम योम यरौनहा लम यलबसु इल्ला अकियतन और गुहाहा। क्या कर ले, कितनी बड़ी जिंदगी, 100 साल, 150 साल, 1000 साल, कयामत में जाकर भांग कर देखेंगे दुनिया में, ऐसा लगेगा एक रात सोकर गुजारे या एक चांद का वक्त हमने गुजारा। पुराने करीब ने अल्लाह तबारक ताला ने सूरह मोमिनून के अंदर फरमाया कि जब अल्लाह ताला पूछेंगे कि दुनिया के अंदर कितना रहे, लमिन बतूर इतना सा, एक घड़ी वो दुनिया के अंदर, एक घड़ी के लिए इतना मट्टी पकना, एक घड़ी के लिए धोखा देना, एक घड़ी के लिए जाली का हसास बनाना, एक घड़ी के लिए नकली दवाइयां बनाना, एक घड़ी के लिए दूसरों के ऊपर होना, एक घड़ी के लिए झूठ, कौन सी अकलमंदी, कौन सी अकलमंदी। हजरत मूसा नबी बिना रही सलातो व सलाम के पास एक औरत आई, क्या होता अगर वो होता जो एक औरत ने बयान किया। औरत ने आकर कहा मूसा दुआ करो बच्चे जल्दी जल्दी मर जाते हैं। अब मेरे जहन में आपके जहन में क्या आया, दूध पीती उम्र में मर जाते होंगे, यही ना मेरे और आपके जहन, मेरे जहन में तो यही आया कि जब वो औरत शिकायत लेकर आई हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास,
जल्दी जल्दी बच्चे मर रहे हैं, रेंगते होंगे, दीवार पकड़कर अभी चलना नहीं सीखा होगा, मर गए होंगे। ये ना जल्दी जल्दी का मतलब दूध नहीं फूटा होगा, बात मम्मी डैडी नहीं कहते होंगे, समझ गए, सब मर गए होंगे। उतारे सलाम तो सलाम ने पूछा क्या हुआ, कैसे मर जाते हैं? तो खातून ने कहा रो रो कर कि जी अल्लाह मेरे बच्चों को जिंदगी दे, बहुत जल्दी मर जाते हैं। तो कहा कैसे मर जाते हैं? कहा कोई हजार डेढ़ हजार साल में मर जाते। उस औरत ने यह कहा हजार डेढ़ हजार साल में मर जाते हैं। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की मुलाकात मेराज में आखा से हुई थी, नहीं हुई थी? जब नमाजें लेकर आ रहे थे, आखा ने फरमाया मेरी उम्मत की उम्रों का औरेज 63 साल, इसके ऊपर जी लिया तो ओटी, ओटी के अंदर ये कमीना बोटी निकालता है कल्ले से, हरामी है नस्ले हरामी। बुद्धे तेरा कफन बाजार में आ चुका, बाजारों में घूरना छोड़ा नहीं तू, तेरे हड्डियों से दुख खत्म हो गया, तेरी बीवी गजीन का लाभ मारकर तुझे हटाती है, ये उम्र में दाई बताता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को बता दिया था उम्र वगैरह, तो हजरत मूसा समझाने लगे नादान औरत हजार डेढ़ हजार साल की उम्र, और कि जा तुझे मालूम है कि नबियों में एक आखिरी नबी आने वाले हैं, और उस नबी की उम्मत की जो उम्रें हैं वो औसतन 7/3, 7/5 साल है, इसके ऊपर जो है होती है, गुर्दा फेल है, आम की बीनाई चली गई है, जुबान से जायका मालूम नहीं होता है, धरती पर बोल ऐसे ही वो जिएगा। वाहिद पर डेढ़ हजार साल के लिए दुआ मांगने आई थी कि जल्दी आ रहे बच्चे, वो तो 5-5 हजार साल और जवान होते थे 9-9 हजार साल की उम्र में, या 1.5 हजार साल में जा रहे हैं तो कितना लेकर आ गए, 1.5 हजार साल में कितने नखरे माने नहीं देती होगी बच्चे के। तो कह रहे हैं अब मुसा एक उम्मत एक पैगंबर आएंगे, आखिरी पैगंबर अल्लाह के सबसे चाहिए, उनकी उम्मत की उम्र ये दम सच्चे में आ गई, कहने लगी या अल्लाह वो उम्मत क्या करेगी, सबसे पैदा करेगी, वो उम्मत बीमा करेगी, वो उम्मत कारखाने लगाएगी, वो उम्मत बिल्डिंगे बनेगी, क्या होती है उम्र 7/3 साल की, सत्ते में आ गई, या तो हजारों साल रहकर अल्लाह की इबादत कहां अदा नहीं हो रहा है, 1.5 हजार साल में सिखाने कर गई है, क्या है उम्रें 1.5 हजार साल, हजारों साल के मुकाबले में कम, अब ये 7/3 साल भी 70 साल भी बड़ी मुश्किल से टैबलेट खाकर वेंटिलेटर लगाकर सेंचुरी मार भी लिया, मेरे रब ने कहा, मेरे रब ने कहा कान्नहुम यौमा यरौनहा लम यलबसु इल्ला अशिया औ दुहाहा। रात जब सोता है आदमी सुबह में 11 बजे, शैतान का पेशाब भी कर उठे या जो कागज अभी पास खाकर उठे, परेक कर देखता है तो रात जल्दी गुजरी हुई नजर आती, हर रात जल्दी गुजरी हुई नजर आती है दिन के मुकाबले में, और अगर वो जगता है सुबह में तो 4 कवच बड़ी तेज रफ्तारी के साथ रॉकेट की तरह आखिरत में जाकर दुनिया एक रात, आखिरत में जाकर दुनिया एक 4 कवच, इसके लिए इतना मरना, इतना मरना, 3 जुमातें हो ही नहीं रही बात, आखिरत की बात, कयामत की बात, दुनिया की मोहब्बत, क्या फर्क आया साहब हमारी जिंदगियों में, दुकान के औकात में फर्क आया, या कैश के बाग के पास वो ड्रेस के अंदर कुरान रखकर हजरत बोले चलो जरा कुरान भी पढ़ ले, चलो जरा नमाज का एहतमाम कर ले, जरा कच्चे की दाढ़ी को उम्र फारूक का चेहरा बना ले, चलो जरा, क्या फर्क आया, सब ठहरने सुनने की बातें हैं, फैसला कियामत के दिन होगा। हजरत सिद्दीकुना इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने हमारी जिंदगी की मिसाल बड़ी अजीब व गरीब दी है, फरमाते हैं एक मुसाफिर जा रहा था लेकिन रास्ते में उसे एक शेर मिल गया, शेर आदमी को देखता है तो क्या सलाम करेगा, वो तो भगा कर ले जाएगा खाने पीने के लिए, शेर भगाता हुआ लेकर गया तो उसे कोई पनाह नहीं थी, और शेर से डिफेंस करने के लिए कोई चीज उसके पास नहीं थी, आखिरकार उसने कुआं देखा, कहा कि शेर तो कुएं में नहीं उतरेगा, तो कुएं में झांक कर देखा, एक अजगा फन खोले हुए किसी इंसान को लुकमा इत्तर बनाने की तलाश में था, कहा इधर शेर खाएगा, कुएं में उतरूंगा तो अजगा खा जाएगा, फिर उसके बाद इस अजगे और उस शेर के दरमियान, कुएं के दरमियानी हिस्से में इसे एक जो है
हरी घास की पत्तियां एक जो है रस्सी की तरह एक लट नजर आई। उसने कहा कि मैं इसे पकड़ कर लटक जाऊंगा, यहाँ सांप नहीं आ पाएगा, ये शेर यहाँ नहीं आ पाएगा, इस तरीके से मेरी जिंदगी बच जाएगी। लेकिन जब वो लटक रहा था तो उस वक्त उसने सामने एक शहद के पत्ते को देखा कि शहद का पत्ता जो देखा तो ना उसे शेर याद रहा ना उसे वो अज्जा याद रहा, शहद के पत्ते में वो मसरूफ हो गया। अचानक जब वो लट हलने लगी हरकत करने लगी तो रस्सी की तरफ जो देखा कि दोनों तरफ एक काला और एक सफेद चूहा उसकी लट को खा रहा है, करीब है कि वो लट अपनी जड़ों को कमजोर करे, या तो वो नीचे गिरे या बचकर ऊपर आए तो शेर के मुंह में जाए। सैयदना इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने हमारे औलिया इकराम ने इस जिंदगी की तमकीर वो शेर वो अज्जा और वो जो काला और सफेद चूहा और वो शहद का छत्ता इसकी क्या ताबीर बताई है। हम इंशाअल्लाह अगली जुमा जो है इसकी ताबीर को बताएंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह हमारे दिलों से दुनिया की मोहब्बत निकाले, आखिरत की अजमत पैदा करवाए, ईमान की जिंदगी और ईमान पर खातिमा करवाए। आमीन। वाकदान अलहमदुलिल्लाह।